नींद मेरी आंखों से बहुत दूर थी। मैं बस बेचैनी के आलम में जाग रही थी और मेरी नज़रें अपने साथ सोए हुए अदनान पर थी। वो 12 साल का एक गोल मटोल बहुत खूबसूरत सा बच्चा था जो अपनी उम्र में थोड़ा बड़ा नज़र आता था। मैं बस सर से पाँव तक उसके वजूद को देख रही थी और बहुत कुछ मेरे दिलो दिमाग में चल रहा था। मैंने धीरे से इसके बालों में हाथ फेरा और गौर से उसके नकोश देखने लगी। उसके नाजुक गुलाबी होंठ बहुत ही प्यारे थे। उसने करवट बदली तो उसकी आंख खुल गई। मुझे खुद को तकता पाकर कहने लगा, क्या बात है बाजी, आप अभी तक सोई नहीं? वो मुझे बाजी कहकर पुकारता था क्योंकि वो मेरी फूफो का बेटा था, इसलिए मैं बड़ी बहनों जैसी थी, इसलिए वो अपनी अम्मा की बजाय मेरे पास सोता था। मैंने मुस्कुराकर कहा, मुझे नींद नहीं आ रही, तुम सो जाओ। वो भी उठकर बैठ गया। कहने लगा, अगर आपको नींद नहीं आ रही बाजी तो हम कुछ खेलें। इसकी बात सुनते ही मेरा दिमाग तेज़ी से चलने लगा और वो खुद मेरे साथ खेलने को राज़ी था। मैंने झट से कहा कि ठीक है, गुड्डा गुड़िया वाला खेल खेलते हैं। पहले तो वह हैरानी से मुझे देखने लगा। बाजी, आप मेरे साथ गुड्डे गुड़िया वाला खेल खेलेंगी? मैंने मुस्कुराकर कहा, हाँ, क्या गुड्डे गुड़िया वाला खेल नहीं खेल सकती? वो कहने लगा, बाजी आप तो बहुत बड़ी हो गई हैं और फिर मैंने तो आपको कभी गुड्डे गुड़िया खेलते नहीं देखा। मैंने इसके गालों में चुटकी भरी और कहा, गुड़िया मैं और गुड्डा तुम, हम शादी करेंगे, बहुत मज़ा आएगा। फिर तुम वही करोगे जो मैं कहूँगी, तो देखना हमारा खेल कितना अच्छा होगा। हम दोनों मिलकर गुड्डे गुड़िया की तरह शादी करेंगे। 12 साला अदनान मासूम सा बच्चा था। ना वो मेरे इरादों से बाखबर था, उसे अंदाज़ था कि मैं क्या करने जा रही हूँ, इसलिए वो जल्दी से हाँ में सर हिलाते हुए कहने लगा, बाजी बड़ा मज़ा आएगा, मैंने भी गुड्डे गुड़िया वाला खेल नहीं खेला। मैं तो लड़का हूँ, इसलिए मम्मा मुझे हमेशा वीडियो गेम्स वगैरह ला कर देती। आज मैं आपके साथ गुड्डे गुड़िया वाला खेल खेलूँगा। वो बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था और उससे कहीं ज़्यादा मेरा दिल धड़कनें तेज़ हो रही थी। मैंने एक सुर्ख रंग का दुपट्टा निकाला और उसे अपने सर पर घूंघट की तरह डाल लिया और कहा, चलो अदनान अब तुम दुल्हा बन जाओ। एक दुपट्टे से उसको भी मैंने पगड़ी बांध दी। वो खुद को दुल्हा तस्वर करते हुए मेरे पास आकर बैठ गया और फिर घूंघट उठाकर मुझे अपनी बड़ी बड़ी आंखों से देखने लगा। फिर मैंने आसगी से उसे बताया कि शादी के बाद गुड्डे को गुड़िया के साथ क्या करना होता है। तो वो पहले तो हैरान हुआ और फिर उसके बाद कहने लगा, बाजी अगर मम्मा को पता चला तो वो गुस्सा करेंगी, मम्मा बहुत सख्ती करती हैं, आपको तो पता है ना। मैंने अदनान का हाथ पकड़ लिया और कहा, फ़िक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ, कुछ नहीं होगा। इस खेल में बड़ा मज़ा आता है, एक बार खेलोगे तो पता चलेगा। इसके चेहरे पर घबराहट थी, लेकिन जब मैंने उसे मजबूर किया कि वो मेरी बात माने तो वो राज़ी हो गया। मैंने जल्दी से घूंघट एक तरफ फेंका और उसको ज़बरदस्ती पीछे के रास्ते से। मेरे माँ बाप का इंतकाल हो गया था। मैं सिर्फ 10 साल की थी। इसके वक्त मेरी फूफो ने मेरे सर पर हाथ रखा और मुझे अपने घर ले आई। मेरी अम्मा अब्बा जिस घर में रहते थे वो दादी दादे का घर था। फूफा फूफी ने इसे फ़रोख्त कर दिया था और मुझे अपने साथ रख लिया था। मेरे लिए ज़िंदगी में अब सवाए फूफो के और कोई सगा रिश्ता नहीं था। मैं हर वक्त फूफो के साथ रहती थी और फूफो भी शुरू शुरू में मुझसे बहुत प्यार जताती थी क्योंकि वो बे औलाद थी। लेकिन फिर तकरीबन 7 साल बाद वो हामला हो गई। उनके हमल के दिनों में उनकी तबीयत बहुत ख़राब रहने लगी। फूफो के लिए घर के कामकाज करना बहुत मुश्किल हो गया था, तो सारा घर मैंने ही संभाल लिया। इस वक्त मैं तकरीबन 16 साल की थी। हर छोटे से बड़े काम मैं खुद करती थी और फूफो को बिस्तर से नीचे कदम भी नहीं रखने देती थी। मेरे लिए फूफो ही सब कुछ थी। मुझे उनसे बहुत मोहब्बत थी और इसीलिए मैंने उनसे किसी छोटे बच्चे की तरह बिस्तर तक महदूद कर दिया था। मैंने 10 जमातें पढ़ी थी। इसके आगे फूफो ने मुझे एडमिशन नहीं दिलाया था। मैं सारा वक्त ही कामकाज करती और फिर अपने कमरे में बंद हो जाती। धीरे धीरे मैं जवानी की सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। इन्हीं दिनों में 17 साल की हुई तो खूबसूरती मुझ पर टूट कर बरसी। अचानक ही मेरा कद भी लंबा हुआ और मेरे नस्वानी हुस्न में भी इजाफा हुआ। कभी कभी मेरे फूफो मुझे नज़र भर कर देखती और कहती कि खुद को छुपा कर रखा करो। फूफो की ये बात मुझे समझ ना आती थी, लेकिन फिर एक दिन मुझे फूफो की बात का मतलब अच्छी तरह से समझ आ गया। जो मर्द और औरत के दरमियान के रिश्ते से नावाकिफ़ थी
मुझ पर उस रिश्ते की कुछ ऐसी हकीकत खुली थी कि मैं दंग रह गई थी। फूफो के हमल का यह 7वां महीना था कि एक रोज़ अचानक ही उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई। मेरे फूफा दफ्तर से लौटे तो वो फूफो को फ़ौरन से हस्पताल लेकर गए, जबकि मैं घर में ही थी। सारा वक्त मैं परेशान रही और फिर रात को 10 बजे के करीब फूफा के लौटने के वो तनहा थे। सोफे पर बैठकर कहने लगे, मुझे पानी और कप चाहिए, पिला दोगी? मैंने जी अच्छा मैं और फुप्पो के बारे में पूछा तो वो कहने लगे, तुम्हारी फुप्पो की तबीयत बहुत ख़राब है, वो अस्पताल में ही एडमिट रहेंगी, हो सकता है कि आज उनका ऑपरेशन कर दिया जाए। मैं इतनी बच्ची नहीं थी कि ये ना समझ सकती कि फुप्पो के पास 7वें महीने में ही बच्चे की पैदाइश होने जा रही थी, और यकीनन ये कोई मामूली बात नहीं थी। मैं बहुत परेशान हो गई और फुफ्फो के लिए दुआ मांगने लगी। साथ ही साथ मैंने फुफ्फा के लिए चाय बनाई और उनके आगे चाय ले गई। उनसे खाने का पूछने लगी। ट्रे रखकर जैसे ही मैं सीधी हुई तो मुझे यूं लगा जैसे फुफ्फा की नज़रें मेरे वजूद पर पड़ी हों। मैंने बेध्यानी में दुपट्टा एक तरफ डाला हुआ था। थोड़ा गहरा था गला, क्योंकि मैं फुफ्फा के कपड़े पहनती थी, इसलिए मैंने जल्दी से दुपट्टा ठीक किया। लेकिन फूफा मुझे अजीब नज़रों से देखते हुए कहने लगा, तुमने खाना खाया? मैंने इनकार में सर हिलाया तो कहने लगे, ऑर्डर कर देता हूँ, दोनों साथ मिलकर खाना खाएंगे, तुम यहीं मेरे पास बैठ जाओ। मैं फूफा के सामने बैठी तो उन्होंने सोफे पर अपने बराबर बैठने का इशारा किया। मैं फूफा के बराबर में ही बैठ गई। मेरे वहमो गुमान में भी नहीं था कि उनके दिल में क्या चल रहा है। फूफा ने मेरा हाथ पकड़ा और कहने लगे, मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ, समझ नहीं आता तुम्हारी फुफ्फो के साथ क्या हो गया। ये पहली दफ़ा था जब फुफ्फा मेरे इतने करीब बैठे थे और उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा था, इसीलिए मुझे कुछ घबराहट होने लगी। मैंने जल्दी से उन्हें तसल्ली दी कि वो ठीक हो जाएंगी, आप फिक्र ना करें। मैं गैर महसूस तरीके से पीछे अपना हाथ छुड़वाना चाहती थी, लेकिन फूफा ने मेरे कंधे पर अपना सर रख दिया और मेरे हाथ को सख्ती से पकड़ लिया। कहने लगे, मैं तुम्हारी फुफ्फो से बहुत मोहब्बत करता हूँ, इसीलिए बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। मुझे लगा कि शायद वाकई ही वो फुफ्फो के लिए बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं, इसलिए मैंने मज़ीद तसल्ली देने लगी। ऐसा ही कुछ देर गुजरा और फिर खाने का पार्सल आ गया। फूफा ने, बहुत थक गया हूँ, खाना मेरे बेड पर लगा दो, तुम भी वहीं आ जाओ। मैंने फूफा के कमरे में बेड पर ही दस्तरखान बिछाकर खाना लगा दिया और ख़ुद भी अपने दुपट्टे से छुपाकर उनके सामने बैठ गई। मैं उस वक़्त हम दोनों घर में कोई नहीं था, इसलिए हमें साथ ही खाना खाना था। फूफा के साथ मैंने खामोशी से खाना खाया, लेकिन मुझे बार बार ऐसा लग रहा था जैसे वो बहुत गहरी नज़रों से मुझे देख रहे हों। मैंने सोचा था कि जल्दी जल्दी खाना ख़त्म करके सोने के लिए चली जाऊंगी, लेकिन जैसे ही खाना ख़त्म हुआ तो फूफा ने कह दिया, मेरे पाँव दबा दो। सारा वक्त अस्पताल में खड़ा रहा हूँ। मैंने धीरे धीरे फूफा के पाँव दबाने शुरू कर दिए। वो आंखें बंद करके बिस्तर से टेक लगाए और मैं उनके पैर दबाने लगी। इतने में लाइट चली गई। मुझे अंधेरा से डर लगता था। एकदम ही मेरे मुंह से चीख निकली तो फूफा ने मुझे कसकर अपने बाजू में जकड़ लिया। कहने लगे, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं, मैं यहीं तो हूँ। मैं फूफा के सीने से लगी तो मेरे अंदर करंट सा दौड़ गया। मैं खुद उनसे छुड़वाना चाहती थी, लेकिन उन्होंने कसकर मुझे पकड़ा हुआ था और फिर धीरे से उन्होंने मेरी गर्दन पर उंगलियां फेरते हुए मुझसे कहा, तुम अकेली नहीं हो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। आज हम गुड्डे गुड़िया वाला खेल खेलेंगे। तुम्हें गुड़िया पसंद है ना? तुम जब से यहाँ आई हो गुड़ियों के साथ खेलती हो, आज तुम गुड़िया बनोगी और मैं गुड्डा। फूफा की बात मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आई थी। मैंने हकलाते हुए कहा, कैसा खेल? वो कहने लगे, गुड़िया गुड्डा का खेल में शादी भी तो होती है और फिर गुड़िया गुड्डे की हो जाती है। चलो आज हम दोनों मिलकर शादी वाला खेल खेलेंगे। सीने से लगाए बिस्तर से खड़े हुए और फिर अलमारी तक पहुंच गए। उन्होंने मोबाइल का टार्च जला लिया था, जिसके कमरे में थोड़ी बहुत रोशनी हो गई थी। मैं फूफा के बिल्कुल करीब थी। मेरे पसीने फूट रहे थे। फूफा ने अलमारी खोलकर एक नाइटी निकालकर मेरी तरफ बढ़ाई और कहने लगे, जैसे गुड़िया को तुम छूने छोटे कपड़े से पहनाती थी, बिल्कुल ये भी वैसी ही है। आज की रात तुम्हें यही पहननी है, क्योंकि आज की रात तुम गुड़िया हो।
اس لباس کو دیکھ کر میں شرمندہ ہو گئی، وہ میرے پہننے کے قابل نہیں تھا، لیکن پھپھا نے اپنے ہاتھوں سے میری شرٹ کو بٹنوں کو چھیڑنا شروع کر دیا تھا۔ ان کی انگلیاں دھیرے دھیرے میرے وجود پر چل رہی تھی اور میں بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ میں نے اوپر سے کہا، میں اپنے کمرے میں جانا چاہتی ہوں، مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ مسکرائے اور کہنے لگے، آج کی رات سونے کے لیے نہیں، بڑے عرصے بعد تم اور میں تنہا ہیں، ورنہ تمہاری پھپھو ہمیشہ ہمارے درمیان ہوتی تھی۔ جلدی سے یہ لباس پہن لو، ورنہ میں تمہاری پھپھو کو ہسپتال سے واپس نہیں لاؤں گا۔ پھپھا نے عجیب سے انداز میں یہ بات کہی تھی کہ میری روح کانپ اٹھی تھی، اور پھر انہوں نے مجھے اتنا مجبور کر دیا کہ میں نے لباس پہن لیا۔ مجھے اس لباس میں دیکھ کر پھپھا کی آنکھوں میں حواس چمکی تھی۔ وہ کہنے لگے، تم بالکل اصلی والی گڑیا لگ رہی ہو۔ پھر انہوں نے مجھے بستر پر لیٹا دیا، کہنے لگے، چلو اب میں گڈا ہوں اور تم گڑیا ہو، اور ہم کھیلتے ہیں۔ پھر یہ کہ جو کھیل انہوں نے کھیلا میری روح تک زخمی ہو گئی۔ میں چیختی چلاتی رہی، لیکن انہیں کوئی فرق نہ پڑا۔ انہوں نے خود کو مجھ سے اس طرح ضم کیا کہ میرے اندر چیخنے کی سقط بھی باقی نہ رہی۔ وہ رات میرے لیے قیامت کی رات تھی۔ اگلی صبح پھپھا ہسپتال جانے کے لیے تیار ہو گئے، کہنے لگے، تمہاری پھپھو کا آپریشن ہے، جب بچہ ہو جائے گا تو میں تمہیں بھی ہسپتال لے جاؤں گا، لیکن خبردار جو ہمارے کھیل کے بارے میں کسی کو بتایا، تمہاری پھپھو بہت بیمار ہے، انہیں نہ بتانا کہ رات ساری ہم کھیلتے رہے، ورنہ وہ سمجھے گی تم نے ان کے ہسپتال میں ہونے کا فائدہ اٹھایا ہے۔ وہ مجھے اور بھی طرح سے دھمکانے لگے اور میں خوف کے مارے در در کانپ رہی تھی۔ یہاں تک کہ وہ ہسپتال چلے گئے۔ ان کے جانے کے بعد میں پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی۔ وہ مجھے باہر سے تالا لگا کر گئے تھے۔ پھر جب میرے اندر کا غبار کچھ ہلکا ہوا تو میں نے صفائی کی، کھانا بنایا اور پھپھو کا کمرہ بھی صاف کیا۔ مجھے نہیں معلوم تھا پھپھو ہسپتال سے کب لوٹنے والی تھی، اور پھر جب شام کو پھپھا آئے تو انہوں نے بتایا کہ ان کے پاس بیٹا ہوا ہے۔ وہ بہت خوش ہیں اور مسرور تھے۔ آتے ہی انہوں نے مجھے گلے سے لگایا اور بستر پر پٹک دیا، کہنے لگے، تمہاری پھپھو کی 3 دن بعد چھٹی ہو گئی اور یہ 3 دن ہم خوب کھیلیں گے۔ اور پھر انہوں نے اپنی منمانیاں شروع کر دی، اور آنے والے 3 دن وہ میرے ساتھ ہی وہ سب کچھ کرتے رہے جو میرے لیے کسی بیانہ خواب سے کم نہ تھا۔ مجھے اب سمجھ آ گیا تھا کہ پھپھا مجھے خود کو چھپانے کا کیوں کہتے ہیں، پھپھا کے آتے ہی وہ مجھے کمرے میں بھیج دیا کرتی تھی۔ میرا اپنے پھپھا سے بہت کم ہی آمنا سامنا ہوتا تھا، کیونکہ ان کے آتے ہی میں اپنے کمرے میں بند ہو جاتی تھی۔ پھپھا نے ہمیشہ ہی ایسے ہی رکھا تھا، لیکن پھپھو کی غیر موجودگی میں پھپھا کا اصل رنگ کھل کر میرے سامنے آ گیا تھا۔ 3 دن بعد جب پھپھو ہسپتال سے لوٹی تو ان کی گود میں عدنان تھا۔ دبلا پتلا سا عدنان بہت کمزور تھا، 7ویں مہینے میں پیدا ہوا تھا، شاید اس لیے وہ دوسرے بچوں جیسا نہیں تھا۔ پھپھو کی طبیعت بھی خراب تھی، ڈاکٹر نے انہیں مکمل طور پر آرام کہہ دیا تھا۔ اس لیے ایک بار پھر میں اپنی پھپھو کی خدمت میں مصروف ہو گئی، لیکن پھپھو کی طبیعت ایسی تھی کہ وہ بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتی تھی، اور اسی بات کا فائدہ اٹھا کر پھپھا کبھی باورچی خانے میں اگر مجھ سے لپٹ جاتے تو کبھی رات کو میرے کمرے میں چلے آتے۔ میری زندگی میں مستقل طور پر ایک اذیت بڑھ چکی تھی۔ تقریباً 4-5 مہینے ایسے ہی گزرے تھے، اور پھر جا کر پھپھو کی طبیعت ٹھیک ہو گئی تھی اور عدنان کی صحت بھی کافی بہتر ہو گئی تھی۔ وہ تو ٹھیک ہوتے ہی انہوں نے واپس گھر سنبھالا تھا، البتہ عدنان کو میں سنبھالا کرتی تھی۔ پھپھو نے پھر سے وہی عادت اپنائی تھی کہ پھپھا کے آتے ہی وہ مجھے کمرے میں بھیج دیا کرتی تھی، اور میرا ان کے ساتھ بہت کم آمنا سامنا ہونے لگا تھا۔ لیکن جب جب مجھے وہ اذیت برے پل یاد آتے تو میرا دل خوف کے کانپ اٹھتا تھا۔ ایسے ہی دن پر دن گزرتے چلے گئے اور میں 20 سال کی ہو گئی۔ میرے لیے رشتے آنے لگے، لیکن پھپھا میرے ہر رشتے میں کوئی نہ کوئی کیڑا نکال کر انکار کر دیتے، کیونکہ انہیں جب بھی موقع ملتا وہ مجھ سے اپنی ہوس پوری کرنے سے باز نہیں آتے تھے۔ اور ایسے ہی کئی سال گزر گئے۔ عدنان 12 سال کا ہو گیا اور میں تقریباً 29 سال کی۔ نہ ہی میری شادی ہوئی تھی اور نہ ہی پھپھا کا میری شادی کرنے کا کوئی ارادہ تھا۔ کبھی کبھی تو اس کو بات لے کر پھپھا کے پیچھے پڑ جاتی کہ آپ کیوں ہر رشتے میں کیڑا نکالتے ہیں، کیوں آپ زویا کی شادی نہیں ہونے دے رہے۔
لیکن پھپھا یہی کہتے کہ میں اس کی شادی بہت اچھی جگہ کرواؤں گا، جبکہ مجھے معلوم تھا کہ وہ کبھی میری شادی نہیں کروانا چاہتے۔ میں ان کے لیے مفت کا وہ مال تھی جسے وہ اپنی مرضی سے جب چاہتے حاصل کر لیتے۔ میرے دل میں ان کے لیے اس قدر نفرت تھی کہ مجھے موقع ملتا تو میں ان کی جان لے لیتی۔ انہوں نے مجھے زندگی کی سب سے بڑی تکلیف دی تھی، اور اسی لیے ہر وقت میرے دل میں بدلے اور انتقام کی آگ جلتی تھی۔ اور پھر عدنان کے 12ویں سالگرہ کا دن آیا۔ پھوپھا بہت زیادہ خوش تھے۔ عدنان میں ان کی جان بستی تھی۔ بہت بڑی تقریب کا انتظام کیا گیا، بہت سارے رشتہ دار اور دوستوں کو بلانا تھا۔ خوب دھوم دھام سے عدنان کی 12ویں سالگرہ منائی گئی۔ پھوپھا تو عدنان سے محبت کرتے تھے، لیکن پھوپھا کی محبت بالکل مختلف تھی۔ اکلوتے بیٹے میں ان کی جان بستی تھی۔ یہ بات میں نے کئی دفعہ محسوس کی تھی، اور میں جانتی تھی اگر مجھے پھوپھا سے انتقام لینا ہے تو کہیں نہ کہیں مجھے عدنان کو استعمال کرنا ہوگا۔ عدنان کم عمری میں ہی میرے ساتھ سوتا تھا۔ پھوپھو کی طبیعت کی وجہ سے اسے میں اپنے پاس بلا لیا کرتی تھی۔ اس رات جب سالگرہ کی تقریب ختم ہوئی اور عدنان میرے کمرے میں آ کر سویا تو میں خاموشی سے بس اسے دیکھنے لگی۔ مجھ پر عدنان کی پیدائش کے وقت جو ظلم ٹوٹا تھا اس میں چاہ کر بھی نہیں بلا سکتی تھی۔ خوبصورت اور چٹا گول مٹول عدنان میری آنکھوں کے سامنے اور مجھ پر ماضی کے لمحے تکلیف ڈال رہے تھے۔ عدنان کی آنکھ کھلی تو وہ مجھے جاگتا ہوا دیکھ کر اٹھ کر بیٹھ گیا۔ وہ مجھے باجی کہتا تھا، کہنے لگا باجی اب کیوں جاگ رہی ہیں؟ میں نے اس سے کہا مجھے نیند نہیں آ رہی، چلو ہم گڈا گڑیا کا کھیل کھیلتے ہیں۔ ماضی کے وہ لفظ خود بخود میری زبان پر آئے تھے جنہوں نے میری زندگی کو تباہ کر دیا تھا۔ اس دن بعد میں نے اپنی گڑیا کو ہاتھ نہیں لگایا تھا۔ مجھے گڑیوں سے نفرت ہو گئی تھی، لیکن آج کی رات میں وہی کھیل کھیلنا چاہتی تھی۔ عدنان بھی میرے اصرار کرنے پر راضی ہو گیا۔ میں گھونگھٹ ڈال کر بیٹھ گئی تو عدنان نے میرا گھونگھٹ اٹھایا اور کہنے لگا، گڑیا شرماؤ تو صحیح۔ مگر میں نے اپنا گھونگھٹ ایک طرف پھینک دیا اور اس سے کہا، چلو میں تمہیں بتاتی ہوں کہ گڑیا گڈے کے درمیان شادی کے بعد کیا ہوتا ہے۔ اور پھر میں نے اس سے کہا، شادی کے بعد گڈا گڑیا کو رخصت کروا کر لے کر جاتا ہے۔ اب اگر ہم اسی کمرے میں بیٹھے رہے تو رخصتی کیسے ہوگی؟ چلو ہم پیچھے کے راستے سے چھت پر چلتے ہیں۔ میری بات پر وہ تو ڈر گیا، کہنے لگا، ماما بہت غصہ کریں گے۔ آدھی رات کو وہ باہر نکلے کے لیے منع کرتی ہیں، لیکن جب میں نے ناراضگی کا اظہار کیا تو وہ میری وجہ سے راضی ہو گیا، اور پھر میں اسے زبردستی پیچھے کے راستے سے چھت پر لے گئی۔ اور پھر چھت پر میں نے اسے برابر والوں کی چھت پھلانگ کی۔ برابر والوں کا بنگلہ کافی عرصے سے خالی پڑا تھا، وہ لوگ پردیس گئے ہوئے تھے۔ میں نے عدنان کا ہاتھ پکڑا اور ان کی چھت کے اسٹور روم میں پہنچ گئی۔ وہ کھلا پڑا تھا کیونکہ مکمل طور پر خالی تھا۔ میں عدنان کو اندر لے گئی اور کہا، چلو اب ہم یہاں پر کھیلیں گے۔ وہ بہت زیادہ ڈر رہا تھا، لیکن میں نے عدنان کو بٹھایا اور کہا، دلہن تو شادی کی رات دلہا بہت پریشان کرتا ہے، اب میں بھی تمہیں تنگ کروں گی۔ پھر میں نے اپنے دوپٹے سے عدنان کا منہ باندھا اور ساتھ ہی اس کے ہاتھ بھی باندھ دیے۔ وہ گھبرا کر میری طرف دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، عدنان میں پانی پی کر آتی ہوں، تمہیں یہی بیٹھو۔ اور پھر میں اسٹور روم کا دروازہ بند کر کے باہر آ گئی اور واپس اپنے گھر میں آ کر لیٹ گئی۔ میرے دل کو ایک عجیب سا سکون آیا تھا۔ صبح ہونے میں بس کچھ ہی دیر باقی تھی اور مجھے معلوم تھا کہ گھر میں صبح کیا ہوگا۔ 2 گھنٹے بعد فجر کی اذانیں ہوئی تو حسب معمول پھپھو مجھے جگانے کے لیے کمرے میں آ گئی۔ میں جاگ رہی تھی، لیکن جان بوجھ کر میں نے سونے کا ناٹک کیا۔ پھپھو نے مجھے اٹھایا اور کہنے لگی، عدنان کہاں ہے؟ میں نے لا علمی کا اظہار کیا اور کہا، میں تو رات میں تقریب میں بہت تھک گئی تھی۔ مجھے کیا معلوم، پھپھو گھبرا گئی۔ سارے گھر میں ڈھونڈا اور پھر پھپھو کو اٹھا دیا۔ عدنان کی گمشدگی کا سن کر پھپھا کے حواس باختہ ہو گئے اور وہ دیوانوں کی طرح یہاں وہاں بھاگنے لگے۔ انہوں نے ہر جگہ تلاش کیا، لیکن عدنان کہیں نہ ملا۔ پولیس کو بھی بلا لیا، لیکن پولیس بھی عدنان کو تلاش نہ کر سکی۔ کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ وہ برابر والوں کے بنگلے میں اسٹور روم میں ہوگا۔ آدھا دن گزر گیا تھا، پولیس عدنان کو تلاش کر رہی تھی، جبکہ پھپھو روتے ہوئے بیٹھی تھی اور پھپھا دیوانوں کی طرح چیخ رہا چلا رہا تھا۔ ایک پل کے لیے میرا دل چاہا کہ میں پھپھو کو عدنان کا بتا دوں، کیونکہ ان میں سب سے اس کا کوئی قصور نہیں تھا، لیکن پھر میری نظر پھپھا پر پڑی تو میرا دل سخت ہو گیا۔ ایسے ہی شام ہو گئی اور پھر شام کے وقت تک جب
फूफा पूरी तरह पागल हो गए तो मैं फूफा के करीब गई और उनके सामने बैठ गई। मैंने कहा कि गुड़िया गुड्डे वाला खेल खेलें। मेरी बात सुनकर वो एकदम हक्का बक्का रह गए और गौर से मेरी तरफ देखने लगे, क्योंकि मेरे चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मैंने कहा, आपको खेलने का बहुत शौक है ना, चलें कुछ खेलते हैं, गुड़िया गुड्डे वाला खेल या छुपन छुपाई वाला। पप्पा तेज नज़रों से मुझे देखने लगे, कहने लगे, तुम्हारा दिमाग ठीक है, मेरा बेटा नहीं मिल रहा और तुम क्या बातें कर रही हो। मैंने मुस्कुराकर कहा, आपने भी खेल खेला था, मैं भी खेल खेलना चाहती हूँ। क्या पता अदनान के साथ भी किसी ने कोई खेल खेला हो। मेरी बात पर फूफा के चेहरे का रंग बदला। वो गुस्से में कहने लगे, बताओ मेरा बेटा कहाँ है, तुमने कुछ किया है। वो बराबर चीख रहे थे। मैंने कहा, आप चाह कर भी कुछ साबित नहीं कर सकेंगे। अगर आप गुनाह कर सकते हैं तो कोई दूसरा क्यों नहीं कर सकता। आपने गुड़िया गुड्डा वाला खेल तो खेला, मैंने छुपन छुपाई वाला खेला। इस रात मैं गुड़िया बनकर, अब आप चाहें तो अपने बेटे को तलाश कर लें। वो तैश में आ गए, मेरे गिरेबान को पकड़ा और कहने लगे, बताओ मेरा बेटा कहाँ है, बताओ तुमने इसके साथ क्या किया। वो इतनी बुरी तरह चीख रहे थे कि फुफ्फो दौड़ती हुई आ गई और फिर वो गुस्से में फुफ्फा से कहने लगी, आपको क्या हो गया, क्यों बेचारी को जोया को पीछे लगे हुए हो। फुफ्फा कहने लगे, ये बेचारी नहीं, इसने ही हमारे बेटे के साथ कुछ गलत किया है। इसने बदला लेने के लिए हमारे बेटे के साथ ना जाने क्या कर दिया। फुफ्फो हैरत से पूछने लगी, कौन सा बदला, जोया भला हमसे बदला कैसे लेगी। फुफ्फा अपने हवास खो चुके थे, चीखते हुए कहने लगे, मैंने इसके साथ ज़्यादती की थी और ये उसका बदला लेना चाहती थी। मुझे लगता है इसने हमारे बेटे को मार दिया है। वो बुरी तरह चीखते हुए मुझे मारने के लिए आगे बढ़ रहे थे। फुफ्फो ने बीच में आकर बचाया था। वो हक्का बक्का सी फुफ्फो को देख रही थी। फुफ्फो ने सारा सच खुद ही अपने मुंह से उगल दिया था। मैं यही चाहती थी कि इकलौते बेटे के लिए वो तड़पें, परेशान हो, उन्हें अपने गुनाहों का एहसास हो, अपनी ज़्यादतियों का ख्याल आए और ख़ुद अपने गुनाहों को कबूल करें। और मेरा मंसूबा कामयाब हो गया था। सारा सच खुद ब खुद फुफ्फा के सामने आ गया था। वो मुझसे पूछने लगी कि अदनान को क्या तुमने कुछ किया है। मैंने कहा कि मैं इस बारे में इस वक्त बताऊंगी जब आप फुफ्फा को पुलिस के हवाले करेंगी, जब उन्हें उनके जुर्म की सज़ा मिलेगी। फुफ्फा ने मेरी बात मान ली, फुफ्फा को पुलिस के हवाले कर दिया। मैंने फुफ्फा को बता दिया कि मैंने उसे बराबर वाले स्टोर रूम में बंद किया है। ये सुनकर वो भागी और फिर अदनान को लेकर नीचे आई। उसकी तबीयत बहुत ख़राब हो चुकी थी और वो बेहोश था। फुफ्फो ने उसे होश दिलाया, प्यार किया और वो बहुत खौफज़दा था, सहमा हुआ था। मैंने फुफ्फो से माफ़ी मांगी क्योंकि मेरी वजह से उन्हें बहुत तकलीफ़ हुई थी, लेकिन मैं अपने फुफ्फा को सज़ा दिलवाना चाहती थी। मैं चाहती थी कि अपने भयानक जुर्म की वो खुद कबूल करें, इसलिए मैंने ये सब कुछ किया था। फुफ्फो ने मुझे माफ़ कर दिया था। वो बहुत आला ज़रफ़ की मालक थी। वो जानती थी कि मेरे साथ बहुत ज़्यादती हुई है और एतबार तो उनका भी टूटा था। आज मेरा फुफ्फा जेल की सलाखों के पीछे है, जबकि मैं फुफ्फो और अदनान के साथ एक अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए उनके साथ हूँ। मैंने अदनान से भी माफ़ी मांगी और मुझे माफ़ कर चुका था। मैं हमेशा यही कहना चाहूँगी कि ताकतवर एक हद तक ही जुल्म कर सकता है, लेकिन जब मज़लूम पलट कर वार करता है तो जुल्म हमेशा के लिए बेआबरू हो जाता है।